बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज पीर का दिन है 5 फरवरी सन 2024 और इस वक्त हम शहीद मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो टाउन में हस्ब रवायत अपडेट के साथ मौजूद हैं। आज की ताज़ा तरीन अपडेट यही है कि शहीद मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो टाउन में रिहायशी सरगर्मियाँ आहिस्ता आहिस्ता अरूज पर जो हैं वो पहुँच रही हैं। शाम के वक़्त है और इस वक्त सूरज जो है वो डूब रहा है और शहीद मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो टाउन में सूरज डूबने का जो मंज़र है वो हमेशा की तरह इंतहाई खूबसूरत होता है। अज़ीज़ दोस्तों, शहीद मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो टाउन की जो ताज़ा तरीन अपडेट है इतवार के हवाले से वो यही है कि यहाँ आहिस्ता आहिस्ता रिहायशी सरगर्मियाँ अरूज पर कट रही हैं और टाउन्स के जो फ़ंड्स थे वो गुज़श्ता हफ्ते रिलीज़ हो गए थे और जिनके ज़रिए जो हैं जो ठेकेदारों को पेमेंट वगैरह थी वो अदा कर दी गई है और इंशाअल्लाह ताला उम्मीद ये है कि सन 2025 31 दिसंबर सन 2025 तक ये प्रोजेक्ट जो है वो मुकम्मल हो जाएगा और उसके साथ ही तमाम जो अलाटीज़ थे वो अपना पोजीशन ले लेंगे और इंशाअल्लाह ताला 31 दिसंबर 2025 के बाद यहाँ जो लीज़ का सिलसिला है वो शुरू हो जाएगा। अभी फ़िलहाल जो है वो अलाटमेंट है और अलाटमेंट के हवाले से लोगों के पहले ये एतराज़ात सामने आते थे कि यहाँ पर जो है वो ये ज़मीन जो है वो ट्रांसफ़रेबल नहीं है, लेकिन जो हालिया पेशरफ्त हुई है उसके मुताबिक जो है इसमें ओपन का सिलसिला इन्होंने शुरू कर दिया है और आने वाले दिनों में उम्मीद ये है कि ओपन का जो सिलसिला है उसके बाद ये ट्रांसफ़र का अमल भी शुरू हो जाएगा। तो इन गलत फहमियों के ख़ात्मे के साथ ही टाउन की तरक्की का सिलसिला भी शुरू हो चुका है। तो अमूमन शहीद मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो टाउन का जब आगाज़ हुआ था तो उस वक़्त ये गलत फहमी बहुत ज़्यादा अरूज पर थी और अब चूँकि एक ट्रांसफ़र का जो प्रोसीजर है उसका आगाज़ हो रहा है और उस सिलसिले के तहत जो प्लॉट्स हैं वो ओपन किए जा रहे हैं। ओपन के बाद जो है यहाँ पर जो है वो ट्रांसफ़र भी होगा, फिर लीज़ का सिलसिला भी सन 2025 तक शुरू हो जाएगा। तो इनके साथ ही जो यहाँ पे संजीदा जो इन्वेस्टर होते हैं जिन्होंने एक लॉन्ग टर्म इन्वेस्टमेंट करनी होती है वो यहाँ पे प्लॉट्स को जो है वो ख़रीद रहे हैं और उसके साथ ही जो रिहायशी और तजारती सरगर्मियाँ हैं वो भी आहिस्ता आहिस्ता अपने अरूज पर पहुँच रही हैं। शहीद मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो टाउन का जो राब्ता था सड़क के ज़रिए बलूचिस्तान से नहीं था वो भी कायम हो चुका है और पहले मरहले में हबको पावर प्लांट जो है उसको और बलूचिस्तान के इंडस्ट्रियल एरिया को शहीद मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो टाउन और कराची से मिलाया गया है और उसके बाद ये मुबारक विलेज की तरफ जो डबल रोड जा रहा है उसको पुख्ता किया जा रहा है और इसके साथ ही जो है बेनज़ीर टाउन से हब चौकी के दरमियान जो रोड है उसकी तामीर का आगाज़ तो अभी नहीं किया लेकिन बहुत जल्द उसकी तामीर का भी आगाज़ होने वाला है और इसके साथ ही शहीद मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो टाउन से मुंसलिक जो सोसाइटी है सरकारी अफसरान की तो उसका इफ्तिताह भी जिसकी चार दीवारी के साथ हम गुज़र रहे हैं सर्विसेज कोऑपरेटिव हाउसिंग सोसाइटी जो है जो सिंध के अफसरान की सोसाइटी है उसका भी आगाज़ होने वाला है और उसके साथ साफ़ी कॉलोनी का भी एक सेक्टर यहाँ मुंतकिल किया गया है
بینظیر ٹاؤن کے ساتھ ایک بہت بڑا انڈسٹریل ایریا جو ہے وہ بھی شارٹ لسٹ کیا گیا ہے. چائنیز کے جو ماہرین ہیں وہ یہاں وزٹ کر رہے ہیں اور ممکنہ طور پر ایک ریفائنری کا ایک پروگرام جو ہے وہ لگ رہا ہے. تو یہ تمام صورتحال مل کر آنے والے وقت میں شہید محترمہ بینظیر بھٹو ٹاؤن کے ایک روشن مستقبل کی جو ہے وہ تعبیر بن کے سامنے آ رہی ہے. اور انشاءاللہ تعالیٰ 8 فروری کے الیکشن کے بعد پاکستان میں ایک نئی آنے والی حکومت کی پوزیشن بھی جو ہے وہ واضح ہو جائے گی. تو جس کے بعد امید یہ ہے کہ قومی سطح پر اگر کوئی مضبوط گورنمنٹ آ جاتی ہے تو اس کا واسطہ اور بالواسطہ جو فائدہ ہے وہ شہید محترمہ بینظیر بھٹو ٹاؤن کو یقینی طور پہ جو ہے وہ ہوگا. شہید محترمہ بینظیر بھٹو ٹاؤن کا جو تعلق ہے وہ ایک مضبوط گورنمنٹ سے اس لیے ہے کیونکہ یہاں سے جو پروجیکٹس گزر رہے ہیں وہ سارے قومی سطح کے جو ہے وہ پروجیکٹس ہیں اور ان کا تعلق صوبائی سطح سے نہیں ہے. کیونکہ سب سے بڑا جو پروجیکٹ ہے وہ کراچی کی بندرگاہ کو گوادر کی بندرگاہ سے ملانے کا جو منصوبہ ہے جو سی پیک کا حصہ ہے اس پر بھی ظاہر ہے جو کام شروع ہونا ہے وہ ایک مضبوط جو ہے گورنمنٹ ہی کر سکتی ہے. تو اس لیے الیکشن کے اوپر ہے. اگر یہاں پہ انڈسٹریل ایریا اگر جو بنائے جا رہے ہیں تو ان کا تعلق بھی ایک وفاقی گورنمنٹ سے ہے. تو یہ بہت سارے منصوبے ہیں جن کا تعلق براہ راست جو ہے شہید محترمہ بینظیر بھٹو ٹاؤن سے ہے. تو ان تمام پروجیکٹس کے ذریعے ہی شہید محترمہ بینظیر بھٹو ٹاؤن کے جو مستقبل ہے اچھے مستقبل کا فیصلہ جو ہے وہ ایک اچھی گورنمنٹ کے ذریعے جو ہے وہ کیا جا سکتا ہے. تو یہ تھی آج کی مختصر اپڈیٹ. 8 فروری کا دن بہت قریب ہے اور انشاءاللہ تعالیٰ 1-2 دن کے بعد 8 فروری جو ہے الیکشن ہو جائیں گے اور الیکشن کے بعد جو ہے قومی گورنمنٹ جو ہے اس کی پوزیشن جو ہے واضح ہو جائے گی اور اس کے ساتھ ہی جو ہے وہ شہید محترمہ بینظیر بھٹو ٹاؤن کی صورتحال جو ہے وہ مزید جو ہے بہتری کی واضح ہو جائے گی. اور اگر ایک اچھی گورنمنٹ آ جاتی ہے ایک مضبوط گورنمنٹ آ جاتی ہے تو ان کے لیے سی پیک کو آگے چلانا بہت آسان ہوگا. تو عزیز دوستو یہ مختصر سی اپڈیٹ تھی. آپ ہمارے ساتھ رہیے گا مزید اپڈیٹس کے لیے. تو اس وقت ہم یہ 200 فٹ روڈ کے ساتھ چل رہے ہیں. آپ دیکھ سکتے ہیں کہ برساتی نالہ یہاں پہ مکمل ہو چکا ہے. ناصر بروئی ہوٹل جمالی ہوٹل سے لے کر سندھ سروسز کوآپریٹیو ہاؤسنگ سوسائٹی تک یہ برساتی نالہ جو ہے یہ مکمل ہو چکا ہے اور اس کے ساتھ ہی کچا روڈ بھی مکمل ہے. اور آنے والے دنوں میں شاید ہمیں لگ رہا تھا کہ یہ الیکشن سے پہلے یہ روڈ مکمل ہو جائے گا لیکن الیکشن سے پہلے یہ روڈ جو ہے وہ مکمل نہیں ہوا. تو امید یہ ہے کہ انشاءاللہ تعالیٰ ابھی ہم چائنا کمپنی کے پاس سے گزرے. امید ہے آنے والے دنوں میں مزید پیش رفت ہوگی مزید اچھی خبریں انشاءاللہ تعالیٰ شہید محترمہ بینظیر بھٹو ٹاؤن کے حوالے سے سامنے آئیں گی. تو آپ ہمارے ساتھ رہیے گا ایک نئی ویڈیو کے ساتھ. بہت جلد آپ کے پاس آ جائیں گے. شکریہ. خدا حافظ.